बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज एक अहम इजलास हुआ पार्लियामेंट हाउस में, जब मरीम नवाज ने उस मुस्लिम लीग नून के इजलास में शिरकत की और नवाज शरीफ का अहम पैगाम दिया अरकान असम्बली को। उस इजलास में क्या कुछ हुआ, अहम अंदरूनी कहानी है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और ये जो हुकूमत एक प्रोपेगेंडा करती है, उसके बिल्कुल ही बरखिलाफ इस इजलास में एक मामला हुआ, मैं आपके सामने रखूंगा। साथ साथ आसिफ अली जरदारी का आज के अखबार में एक बयान छपा है, आपने देखा होगा, जिसमें उन्होंने कहा है कि पीडीएम मुत्तहिद है, इस हुकूमत को सिर्फ एक धक्का लगाना है। और आसिफ अली जरदारी का यह बयान आया है नवाज शरीफ के साथ टेलीफोनिक राब्ते के बाद। उस टेलीफोनिक राब्ते में क्या गुफ्तगू हुई और क्या तय हुआ कि मार्च में आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ ने क्या करना है, वो क्या इकदाम है जो उठाना है, उसकी भी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और बताऊंगा कि शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ की आज तस्वीर, जब इजलास हो रहा था पार्लिमानी पार्टी का नून लीग की, तो क्यों उनको कुर्सी पर रखा गया, किसको पैगाम दिया गया, किसके लिए इसमें इशारा था, ये सारी बातें आपके सामने रखेंगे। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आए, आप बाखबर रहें, आपको मालूम होता रहे कि सियासत के दरीचों में क्या कुछ हो रहा है। दोस्तों, मामला यह हुआ कि नवाज शरीफ और जरदारी का, आसिफ अली जरदारी का अहम राब्ता हुआ, टेलीफोनिक राब्ता हुआ, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब ने, एक तो जो बख्तावर भुट्टो जरदारी है उनकी शादी होने वाली है, उस हवाले से नवाज शरीफ साहब से बात की। नवाज शरीफ साहब ने अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार किया, लेकिन साथ साथ दो बड़े सियासी शख्सियात में बातचीत हो और सियासी गुफ्तगू ना हो। इस गुफ्तगू में भी आसिफ अली जरदारी ने नवाज शरीफ साहब को कायल करने की कोशिश की कि अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए, जिसका इशारा मैंने अपनी पिछली वीडियो बताई थी, उसमें भी मैंने आपको बताया था। बिलावल भुट्टो जरदारी अब ये मामला बवांगे दौल जलसों में कह रहे हैं कि हमें अदम एतमाद की तहरीक लानी चाहिए, और आसिफ अली जरदारी साहब कन्विंस हैं कि उनके पास वो नंबर्स हैं, वो वोट्स हैं कि वो इमरान खान को हटा सकते हैं। यही वो पैगाम था जो आसिफ अली जरदारी ने नवाज शरीफ साहब को दिया, लेकिन नवाज शरीफ साहब इस पर अभी तक मुतमईन नहीं है, वो कन्विंस नहीं है। फिर जब नवाज शरीफ और जरदारी साहब की ये बात हुई, इसके बाद उन्होंने जो मरीम नवाज है उन्हें अहम पैगाम दिया, और मरीम नवाज आज आई पार्लियामेंट में, जहां पर उन्होंने मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी अरकान जो हैं वो उनसे एक मुलाकात की। और इस मुलाकात में जो सबसे दिलचस्प बात थी और सबसे अहम बात थी, वो तस्वीर थी जिसमें ख्वाजा आसिफ और शहबाज शरीफ की तस्वीरें कुर्सी पर रखी हुई हैं, और वो तस्वीर मीडिया को जारी भी की गई। बाकायदा ये पैगाम था उन लोगों के लिए, क्योंकि ख्वाजा आसिफ और शहबाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं, और वो नवाज शरीफ को ये पैगाम देते रहते हैं, ये बात कहते रहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमें चलना होगा, उन ताकतवर कुव्वतों को मनाना होगा ताकि हमारी दोबारा मेन स्ट्रीम सियासत में एंट्री हो सके। लेकिन इन दोनों की तस्वीरें रख के ये पैगाम देना था कि देखिए, ये दोनों कहते थे कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ चलना होगा, और आज ये दोनों सलाखों के पीछे हैं, ये दोनों कैद हैं और अरकान पार्लियामेंट यहां पर बैठे हुए हैं और उनका ये इजलास हो रहा है। तो ये उन ताकतवर कुव्वतों को भी पैगाम देना था कि ये दोनों शख्सियात, शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ, आपके बहुत चहीते थे। वो कहते थे कि जी इनके साथ मुक्तदर हलकों के साथ चल के काम किया जाए, इनके साथ मामला तय किए जाएं, लेकिन आज ये दोनों सलाखों के पीछे है, और वो अरकान जो कहते हैं वोट को इज्जत दो, वो इस कमरे में बैठे हुए हैं, वो आज इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं। इस जो इजलास की एक और दिलचस्प बात ये थी, अंदरूनी कहानी ये है कि बेशतर अरकान ने मरीम नवाज को कहा कि हम इस्तीफे देना चाहते हैं। जी हाँ, बड़ी दिलचस्प बात है। हुकूमत की जानिब से ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि मुस्लिम लीग नून के अरकान चाहते हैं कि वो इस्तीफे ना दें, लेकिन आज इस इजलास में नून लीग के जो अरकान पार्लियामेंट थे, उन्होंने मरीम नवाज को कहा कि इस्तीफा देना है तो जल्द से जल्द दें, हम तैयार हैं इस्तीफे के लिए, और जैसे ही मौका आए हमारे इस्तीफे आप जमा करवा दें स्पीकर को। साथ साथ मरीम नवाज ने अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी इन अरकान असम्बली को दिया, अपना जाती मोबाइल नंबर दिया, जिसमें कहा इन अरकान से कि आप जब चाहें मुझसे राब्ता कर सकते हैं, क्योंकि इनके शिकवे थे कि आपसे राब्ता नहीं हो पाता। तो मरीम नवाज ने इन्हें अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है। लेकिन इस पूरे इजलास की दिलचस्प कहानी ये थी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब को जरदारी साहब ने ये एश्योरेंस दी है कि आप सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा लीजिए,
سینٹ کے انتخابات میں یہ معاملہ کھل جائے گا کہ مقتدر حلقے کس کے ساتھ ہیں، وہ اس حکومت کے ساتھ ہیں یا نہیں ہے۔ لہٰذا نواز شریف صاحب نے اس پہ حامی بھری اور انہوں نے سینٹ انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا، اور آج پارلیمانی جو ارکان تھے انہیں بتایا گیا کہ نون لیگ نے یہ فیصلہ کیا ہے اور نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں حصہ لیا جائے گا، اور یہ سینٹ کا انتخاب نون لیگ کے لیے ٹیسٹ کیس نہیں ہوگا، یہ زرداری صاحب کے لیے ٹیسٹ کیس ہوگا کہ زرداری صاحب جو پورا گیم پلان بتا رہے ہیں، جو پورا فارمولا بتا رہے ہیں کہ کس طرح ان کی جو اتحادی ہیں حکومت کے، ان سے معاملات طے ہو گئے، مقتدر حلقے ان سے معاملات طے ہو گئے، اور سینٹ کے انتخابات میں وہ اپنا چیئرمین سینٹ بھی لا سکتے ہیں۔ جی ہاں، زرداری صاحب یہ میاں صاحب کو بتا رہے ہیں کہ وہ اپنا چیئرمین سینٹ لا سکتے ہیں، اور معاملات اس طرح طے ہو گئے ہیں ان کے۔ زرداری صاحب اتنے پر اعتماد ہیں۔ تو نواز شریف صاحب نے حکم دیا یہ مریم صاحبہ کو کہ آپ ارکان سے کہیے کہ ہم سینٹ انتخابات میں حصہ لیں گے، اور کیونکہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے 31 جنوری کو یہ اعلان کرنا تھا کہ ان کا لائحہ عمل کیا ہوگا، لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ اپنا لائحہ عمل اعلان کر چکے ہیں کہ وہ سینٹ انتخابات میں حصہ لینا جا رہے ہیں۔ لیکن یہ جو حصہ ہے یہ ٹیسٹ کیس ہے زرداری صاحب کے لیے۔ اگر سینٹ میں یہ معاملہ ہوتا ہے کہ حکومت کو برتری حاصل نہیں ہوتی اور کوئی اپسیٹ ہو جاتا ہے، اور یہ انڈیکیشن ہوتی ہے، یہ تاثر ملتا ہے کہ جو مقتدر حلقے ہیں وہ اس حکومت کے ساتھ نہیں ہے، تو زرداری صاحب کا فارمولا آگے بڑھے گا، اسے آگے بڑھایا جائے گا، اور ممکن ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک کی جانب جایا جائے، اور یہ پورا معاملہ ہوگا مارچ میں۔ میں نے بتایا نا آپ کو، مارچ میں یہ ہونے جا رہا ہے۔ اور اگر آپ کے جو سینٹ کے انتخابات ہیں وہ ناکام ہو جاتے ہیں، ایک بار پھر ان کا حشر وہی ہوتا ہے جو صادق سنجرانی والے ٹائم ہوا تھا، تو مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کا جو فارمولا ہے لانگ مارچ کا، اس پر عمل کیا جائے گا، کیونکہ اپریل کے وسط میں رمضان آ جائیں گے، تو کوشش کی جا رہی ہے کہ رمضان سے پہلے ہی لانگ مارچ کیا جائے۔ تو یہ زرداری صاحب کو ایک آفر کی گئی ہے کہ ٹھیک ہے آپ کر کے دیکھیے، اگر معاملہ ہو جاتا ہے تو ہم عدم اعتماد کی جانب جائیں گے، اگر نہیں ہوتا، وہاں پہ ناکامی ہوتی ہے، تو ہم لانگ مارچ کی جانب جائیں گے، اسلام آباد کی جانب رخ کریں گے۔ ایک اور جو اہم اور دلچسپ بات تھی جو کہ میرے ذرائع نے بتائی ہے، اور میاں صاحب کو اس بات کی خبر بھی ہوئی ہے، کہ کچھ حلقوں نے جو طاقتور حلقے ہیں ان میں سے آصف علی زرداری کو کچھ ٹائم پہلے یہ آفر کی گئی تھی کہ وہ جو پی ٹی آئی حکومت ہے اس کے اتحادی بن جائیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو وہ جو زرداری صاحب تھے وہ قاتل لیگ کہتے تھے کیو لیگ کو، لیکن انہوں نے ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا تھا، تو وہی فارمولا اب لانے کی کوشش کی گئی تھی کہ عمران خان صاحب جنہیں چور کہتے ہیں، مسٹر 10% کہتے ہیں زرداری صاحب کو، انہیں اتحادی بنا دیا جائے۔ لیکن دو اہم شخصیات نے، جو مقتدر حلقوں کی دو اہم شخصیات ہیں، ایک ہے عمران خان اور دوسری ایک بڑی طاقتور شخصیت ہے، اس نے اس سے انکار کر دیا تھا، وہ اس پر نہیں مانی تھی۔ لیکن کچھ حلقوں کی جانب سے جو سیاسی معاملات طے کرتے ہیں، جو سیاسی ونگ چلاتے ہیں، ان کی جانب سے یہ تجویز آئی تھی کہ اس طرح کا معاملہ کیا جا سکتا ہے تاکہ اسموتھ ٹرانزیکشن ہو، اور جو یہ چھوٹے چھوٹے اتحادی ہیں ان سے بھی جان چھٹ جائے گی اگر پیپلز پارٹی اتحادی بن جائے گی۔ لیکن یہ فارمولا کارگر نہیں ہوا تھا۔ لیکن یہ بات پتہ لگ گئی تھی نواز شریف صاحب کو لندن میں، اور نواز شریف صاحب اس لیے زرداری صاحب پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ وہ انہیں موقع دے رہے ہیں لیکن اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو مارچ میں یہ معاملات طے ہو جائیں گے کہ کس جانب اپوزیشن کی تحریک رخ اختیار کرتی ہے، کیا پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے ساتھ رہتی ہے یا نہیں رہتی، یا صرف نواز شریف صاحب اور مولانا صاحب اس پی ڈی ایم کے مستقبل کا فیصلہ کریں گے۔ جو ایک اور دلچسپ بات، آج جو ارکان پارلیمنٹ کا اجلاس ہوا نون لیگ کے، اس کے بعد جو اعلامیہ جاری کیا گیا اس میں مارشل لاء کا ذکر ہے، بڑی دلچسپ بات ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں ان میں حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوجی افسران کو تعینات کیا جا رہا ہے، اور یہ معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ شاید ملک میں غیر اعلانیہ مارشل لاء لگ چکا ہے، اور اگر یہ معاملہ ہے تو یہ پاکستان اور اس کے اداروں کے لیے بڑا سنگین ہے، بڑا خطرہ ہے، کیونکہ اس سے جو سویلین بالادستی ہے وہ کمپرومائز ہوتی ہے، وہ اس پر حرف آتا ہے، لہٰذا اس معاملے کو دیکھنا ہوگا۔ یہ وہ معاملات تھے جو آج ڈسکس ہوئے، اور مریم نواز صاحبہ نے یہ بھی اعلان کیا کہ لانگ مارچ بھی ہوگا اور استعفے بھی دیے جائیں گے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آج جو ارکان تھے وہ بضد تھے کہ ہمارے استعفے اسپیکر کو پیش کیے جائیں، کیونکہ حکومت کی جانب سے
हमारे जो अहमद फराज के साहबजादे हैं शिबली फराज, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बार बार यही कहते हैं कि नून लीग के अंदर फूट पड़ गई है और वो चाहते हैं कि इस्तीफे ना दिए जाएं नून लीग के बेशतर अरकान। लेकिन मरियम नवाज का ये कहना था कि अब तो पीटीआई का टिकट लेने वाले लोग नहीं मिलेंगे और आप अगर पीटीआई के हलके से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप अपने हलके की आवाम में जाइए और पूछिए कि पीटीआई की कारकर्दगी से वो कितने मुतमईन हैं, और वहाँ का जो एमएनए एमपी होगा वो मेरा ख्याल है कि अगली बार शायद उसे जूते पड़ेंगे अगर वो पीटीआई का टिकट लेगा और पीटीआई के टिकट पर तब्दीली की नारा लगाएगा। अगर तब्दीली का नारा इस बार लगाया गया तो शायद वो नारा लगाने वाले को जूते पड़ेंगे, जो हालात अब अवाम के हो गए हैं। इसके अलावा अब हुकूमत, जो कि ये एलामिया जारी किया गया नून लीग का, इसमें भी जिक्र है कि हुकूमत मुख्तलिफ इदारों को गिरवी रख रही है, यहाँ तक कि F9 पार्क को गिरवी रख रही है और कर्जे ले रही है। इस पर पूरी एक मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगा, वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि किस तरह इस हुकूमत ने कर्ज़ों में इजाफा किया और उन कर्ज़ों को भरने के लिए, उन कर्ज़ों को अदा करने के लिए अब मुल्की असासे गिरवी रखे जा रहे हैं। इस सारा मामला मैं आपके साथ अगली वीडियो में रखूंगा। इस हवाले से आपका क्या ख्याल है नीचे कमेंट कीजिए, अपनी राय दीजिए। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसको लाइक कर दीजिए, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट हो वो आपके पास आती रहे। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।